अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अजीम सयाल हम डेवलप के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज बड़ी डेवलपमेंट है कि ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियां पाकिस्तान के दौरे पर पहुंचे हैं और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और सदर और उसके अला आर्मी चीफ से उन्होंने मुलाकात की है। पाकिस्तान में का वो उन्होंने शुक्रिया अदा किया है, ख़ास करके जो पाकिस्तान ने किरदार अदा किया है जंग के हवाले से और ईरान और अमेरिका के दरमियान जो माहिदा हुआ था उसको जो है तय पाने के लिए पाकिस्तान के किरदार का शुक्रिया अदा किया है। और वज़ीर आज़म ने कहा है कि बैलिस्टिक मिसाइल अगर और मुल्क रख सकते हैं तो ईरान भी का भी हक है। तो ये बड़ी डेवलपमेंट है। इसके अलावा MQM अब मज़ीद जो है सिंध असम्बली में आज भी शोर शराबा रहा और MPA पीपल पार्टीज़ के MPAs ने मुख्तलिफ बयानात दिए MQM की ख़िलाफ़, और MQM के कुछ अरकान ने भी वहाँ बातचीत की है और गवर्नर की तब्दीली की दोबारा बातें चल पड़ी है। ये माजरा है का। इसके अलावा और भी डेवलपमेंट है हमारे पास, वो जो आम डेवलपमेंट है उनके हवाले से भी हम आपको अपडेट करेंगे। इसके अलावा PTI के हवाले से ख़बर देंगे तो कि इमरान ख़ान के हवाले से आज मुलाकात का दिन था उनकी बहनों का, मगर वो मुलाकात नहीं हो सकी। इसके बाद जो पार्लियामेंट में आज खिताब किया है जो महमूद अजगज़ई ने, उस पर पार्लियामेंट में बहस पड़ी है और PTI के हवाले से जो हुकूमत के साथ डायलाग होने थे, अब लग रहा है कि दोबारा वो डायलाग का आगाज़ नहीं हो सकेगा। इन तमाम तर मौज़ूआत की बातचीत करेंगे, मगर आगाज़ में चलते हैं। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियां आज इस्लामाबाद नूर एयरबेस पर पहुँचे तो उसका शानदार इस्तकबाल किया गया। सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ और दीगर आला हुकाम ने उसका इस्तकबाल किया। ईरानी सदर का ये दौरा जो मुख्तसर दौरा था, वो ईरानी सदर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करने आए थे, ख़ास करके पिछले 3 माह में जो अमेरिका और ईरान के दरमियान जो जंग थी उसमें पाकिस्तान ने जो सालसी का किरदार किया ईरान और अमेरिका के दरमियान बढ़ती हुई डायलाग और उन सिलसिले में सालसी का किरदार जो पाकिस्तान ने आलमी दुनिया में किया है, उसके जंग का ये ख़ात्मा हुआ है, जिसकी वजह से उसका शुक्रिया अदा करने सदर मसूद पज़ेश्कियां यहाँ इस्लामाबाद पहुँचे थे। उन्होंने वज़ीर आज़म से मुलाकात की, उसके अलावा आर्मी चीफ से, सदर पाकिस्तान से अलहदा मुलाकात की। तो ईरान अब पाकिस्तान के साथ मिलकर, क्योंकि ईरान पर जो आलमी सतह की पाबंदियाँ थी वो अब उठा ली गई हैं। ईरान चाहता है कि पाकिस्तान के साथ मिलजुल कर वो जो है बात तमाम तर माहदे मज़ीद पा जाएँ जो कई अरसों से रुकावट बने हुए थे, ख़ास करके गैस पाइपलाइन जो ईरान से पाकिस्तान आ रही थी उसको बंद पड़ा था। ये मंसूबा अब दोबारा आगाज़ हो गया और ईरान चाहता है कि वो पाकिस्तान चाहता है कि ईरान से सस्ते तेल ख़रीद करके पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ दिया जाए। तो ये और भी डेवलपमेंट है ईरान के साथ, ख़ास करके इसमें वज़ीर आज़म ने आज ईरानी सदर के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि आलमी दुनिया में अगर दूसरे मुल्क बैलिस्टिक मिसाइल बनाना चाहते हैं तो ईरान का भी ये हक़ है कि वो भी बैलिस्टिक मिसाइल बना सकता है। तो वज़ीर आज़म की तरफ से ये ऐलान किया गया, ईरान की जानिब से भी खैर मकदम किया गया। इसके अलावा मज़ीद और भी जो ईरान और अमेरिका की डायलाग का सिलसिला है अभी तक वो जारी है। मज़ीद जो मामला आते हैं वो अगले 60 दिन तक तय पाएंगे। कुछ तो मंजद अकाउंट भी ईरान के खुल चुके हैं और ईरान पर पाबंदियां भी कुछ हटाई गई हैं। अब हॉर्मुज़ भी खुल चुका है। तो ये बड़ी डेवलपमेंट थी इसी हवाले से। इसके अलावा अब सियासी पारा जो है पाकिस्तान की सियासत में मज़ीद तेज़ होने शुरू हो गया है। आज पार्लियामेंट कौमी असम्बली का बजट इजलास था जिसको मंजूर कर लिया गया है, जहां खिताब करते हुए PTI के अपोजिशन लीडर
جو ہے محمود اچکزئی نے کچھ ایسی باتیں کی جس کی وجہ سے اسپیکر نے انہیں اجازت بات چیت کرنے سے روک دیا. انہوں نے اسپیکر نے کہا کہ آپ فوج اور عدلیہ کے خلاف بات کریں گے تو آپ کو اس ایوان میں بولنے نہیں دیا جائے گا، کیونکہ آج عمران خان کی ملاقات کا دن تھا. علیمہ خان اور ان کی بہنیں قافلے کی صورت اڈیا جیل پہنچی تھی، جو اب تک وہاں پر موجود ہیں، مگر ان کی ملاقات نہیں ہو سکی عمران خان کی. تو عمران خان کے حوالے سے یہ ڈیولپمنٹ ہے. کیونکہ اس کے علاوہ جو صورتحال ہے وہ صورتحال یہ ہے کہ اب پی ٹی آئی اور حکومت کے درمیان کچھ دن پہلے وزیر اعظم نے بات چیت کرنے کا فیصلہ کیا تھا. اب دوبارہ وہ کہا جا رہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی اور حکومت کے درمیان جو ڈائلاگ تھی اب دوبارہ شروع ہونا تمام مشکل بن گیا ہے. اسے کیونکہ اب دونوں کی طرف سے دونوں جو ہے پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون کی طرف سے ایک دوسرے کے خلاف سخت بیان بازی ہو رہی ہے. وزیر اعظم آج قومی اسمبلی میں خطاب کر رہے تھے. ان دونوں نے پی ٹی آئی کے کو کہا کہ اگر ہمیں آپ غیر قانونی حکومت سمجھتے ہیں، ہماری الیکشن غیر قانونی جیت کو سمجھتے ہیں کہ پھر 2024 کی بھی الیکشن غیر قانونی ہے، اس کو بھی انکوائری کی بٹھائی جائے، اس کی بھی جانچ ہو. اس کی اور آج یہ جو ہم حکومت میں بیٹھے ہیں وہ الیکشن کی بھی جانچ پڑتال کی جائے، جس پر وزیر اعظم تمام غصے میں تھے. پی ٹی آئی پر اسی اسٹیٹمنٹ کے حوالے سے وزیر اعظم نے خطاب کیا اور انہیں کیونکہ وہ سوئٹزرلینڈ سے سیدھا پاکستان آئے ہیں، وزیر اعظم نے قومی اسمبلی کے فلور پر ایوان کو بتایا کہ کس طرح پاکستان کی کوشش سے ایران اور امریکہ کے درمیان جو ڈائلاگ ہیں وہ دوسرا راؤنڈ بھی مکمل ہو گیا ہے، اور پاکستان نے کیسے ثالثی کا کردار ادا کیا اور دنیا اسے ماننے پر مجبور ہے، اور پاکستان کا عالمی دنیا میں ایک جو معیار ہے وہ اب بہتر ہوا ہے. تو وزیر اعظم نے اپنے خطاب میں تمام باتیں کی. اس کے علاوہ اب چلیں گے کراچی، جہاں کل کے پروگرام نے بھی ہم آپ کو بتایا تھا کہ ایم کیو ایم اور جو پیپل پارٹی ہے ان کے درمیان اب بجٹ کے اجلاس کے دوران جو ممبران کی اسپیچ ہوتی ہے اس میں جو ہے ہاتھا پائی تو پرسوں ایوان میں ہوئی تھی. دوبارہ اب اسپیچ کی حد تر ایک دوسرے کے گربان اور ایک دوسرے پر سخت تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں دونوں پارٹیوں کی طرف سے. ایم کیو ایم کے حوالے سے آج کیونکہ مختلف اراکین نے بات چیت کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جو سردار شاہ ہیں تعلیم کے وزیر نے، انہوں نے کہا کہ آپ کو کس طرح مہمان نوازی سندھ کے لوگوں نے کی، اور سندھ ہمارا ہے، سندھ وطن ہے. تو اس کے علاوہ دیگر پیپل پارٹی جو رہنما تھے انہوں نے محمد بشر خان مار نے بھی اسپیچ کی. وہ اسمبلی کے باہر کہہ رہے تھے کہ یہ نامناسب ہے کہ بوری بند کی لاش کی دھمکیاں ایوان کو دینا. تو اس سے کیونکہ اس ایوان میں ایسی بات کرنا اچھی بات نہیں. تو دیگر رہنما بھی جو کل خطاب کیا تھا انہوں نے ایم کیو ایم کو آڑے ہاتھ لیا تھا. اب ایم کیو ایم بھی 3-4 مطالبے وزیر اعظم کو پیش کر چکی ہے. ایم کیو ایم کے اندر ہی اختلافات ہیں. ایک تو جو کراچی کے دیہی علاقے ہیں وہاں پر وزیر اعظم سے مطالبہ کیا ہے کہ وہاں ڈیولپمنٹ کے لیے فنڈز دیے جائیں، اور دوسرا جو ہے گورنر کامران قصوری کو دوبارہ گورنر مقرر کیا جائے اس کو. اور اس تیسرا مطالبہ جو کیا گیا ہے وہ کیا گیا ہے کہ ایم کیو ایم کے جو کارکنان ہیں انہیں جو ہے دوبارہ جو اب تک گم ہیں انہیں کی رہائی کی جائے. تو یہ 3-4 مطالبے ایم کیو ایم کی طرف سے کیے گئے ہیں. ایم کیو ایم خود اختلافات کی شکار ہے. ایک طرف خالد مقبول صدیقی اور دوسری طرف فاروق ستار اور مصطفیٰ کمال الگ الگ دھڑے ہیں، مگر ایک کمرے میں یہ بیٹھ بھی نہیں سکتے. ان کی سیاست یہ ہے. تو بوری بند کی لاش کے جو کل کے انصاری صاحب ایم کیو ایم کے رہنما تھے انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی تھی، اس پر ہنگ خاص
खासी हंगामा रही, आज भी जारी रही ऐवान में। और ऐवान में पीपल पार्टी ने आड़े हाथों लिया राजा अब्दुल रज़ाक से। कल उन्होंने खिताब दिया कि ये हमें बताएंगे कि ये क्या जानते हैं, ये हमें कराची के हवाले से बताएंगे, इनका खुद का किरदार मशकूक है। तो मुख्तलिफ अरकान ने इस बातचीत के हवाले से ये बातचीत की। तो ये आज की अहम डेवलपमेंट थी। इसके अलावा मज़ीद भी मुल्क में डेवलपमेंट है। उसके अलावा शिकारपुर के इलाके में एक मज़ीद पुलिस एहलकार जो है डाकुओं ने उन्हें शहीद कर दिया है। पिछले एक हफ़्ते में कोई 4-5 से ज़्यादा पुलिस एहलकार सिंध में मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जो है ड्यूटी के दौरान डाकुओं की फायरिंग से शहीद हो गए हैं। सिंध में अमन अमान की सूरत हाल ख़राब है, जिसको अमन अमान कायम करने के लिए IG सिंध समेत सिंध पुलिस के ज़िम्मेदार अब तक कोई आम पेशरफ्त नहीं कर सके, जिसकी हवाले से अब पुलिस आम लोगों की तरह पुलिस भी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है। आने वाले प्रोग्राम तक दीजिए इजाज़त। अगले वीडियो में दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। अल्लाह निगहबान।